बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है याज़ असलम और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। आज की वीडियो में दो तीन बड़े अहम मौज़ूआत के हवाले से गुफ्तगू होगी। सबसे पहला मौजू पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से अपने अपने मंशूर जो है बाकायदा तौर पर वो जारी कर दिए गए हैं। इन मंशूर के एक तरफ जहां अहम नकात के हवाले से गुफ्तगू होगी तो वहीं इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे कि कौन सी ऐसी अहम चीज़ें हैं कि जिन पर इन दोनों सियासी जमातों को शायद तवज्जो देनी चाहिए थी, लेकिन वो इस मंशूर का हिस्सा हमें नज़र नहीं आते हैं। और एक और मौजू जिस पर आज की वीडियो में हम गुफ्तगू करेंगे, इमरान खान साहब के साइफर समात के हवाले से हम बात करेंगे कि आज हमने देखा कि अडियाला जेल के अंदर साइफर केस के हवाले से होने वाली जो समात है, एक मरतबा फिर इमरान खान और जज के दरमियान शदीद तल्ख कलामी देखने में आई है और गुस्से में आके शाह महमूद कुरैशी जो है उन्होंने भी केस की फाइल जो है उसको हवा में उछाल दिया। इसकी क्या वजूहात बनी, इसी हवाले से आज की वीडियो में गुफ्तगू करते हैं। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मुस्लिम लीग नून के अहम मंशूर के हवाले से। मुस्लिम लीग नून ने पाकिस्तान को नवाज 2 के नाम से एक मंशूर जो है वो जारी कर दिया है और इस मंशूर के अंदर जो अहम निकात बयान किए गए हैं, पहले मैं वो जरा आपके साथ शेयर कर लेता हूँ और फिर इसके ऊपर हम मजीद जो है वो गुफ्तगू करते हैं। मंशूर में ये कहा गया है मुस्लिम लीग नून के कि तमाम सरकारी दफातर जो है उनको माहौल दोस्त बनाएंगे और पार्लियामेंट की बालादस्ती जो है इसको यकीनी बनाया जाएगा। ये तो वो दो काम है जो कि हर सियासी जमात जो है वो अपने मंशूर के अंदर ऐलान करती रहती है। अच्छा, इसमें अब अदालती इस्लाहात के हवाले से भी मंशूर में बताया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि आर्टिकल 62 और 63 को अपनी असली हालत में जो है वो बहाल किया जाएगा। अदालती, कानूनी, पंचायत सिस्टम और तनाज़ात के तस्वीर का मुतबादल निज़ाम होगा। अदालती, कानूनी और इंसाफ के निज़ाम में इस्लाहात की जाएंगी। हर वक्त और बर वक्त मौसर अदालती निज़ाम का नफाज किया जाएगा। इसके साथ साथ मौसर मुनसिफाना और बर वक्त प्रोसिक्यूशन की जाएगी और यकीनी बनाया जाएगा कि बड़े और मुश्किल मुकदमात का फैसला 1 साल के अंदर हो। छोटे मुकदमात का फैसला 2 माह में सुनाया जाएगा और नैब का खात्मा किया जाएगा। ये एक बड़ी अहम मंशूर का हिस्सा है मुस्लिम लीग नवाज के। और साथ ये भी कहा गया है कि इंसदाद बदउनवानी के इदारों और एजेंसियों को मजबूत किया जाएगा। ज़ाब्ता फौजदारी 1898 और 1906 में तरमीम की जाएंगी। अदालती कार्रवाई बराह रास्त नशर की जाएगी। कमर्शियल अदालतें कायम की जाएंगी। समंदर पार पाकिस्तानियों की अदालतें बेहतर और मजबूत बनाई जाएंगी और अदलिया में डिजिटल निज़ाम कायम किया जाएगा। ये अदालती इस्लाहात हैं जो कि मंशूर का हिस्सा है मुस्लिम लीग नून की। माशी इस्लाहात के हवाले से बात करें तो ये कहा गया है इसमें कि माली साल 2025 तक यानी कि हुकूमत संभालने के 1 साल तक मुल्क के अंदर महंगाई जो है उसको 10% कम किया जाएगा और अगर उनकी हुकूमत रहने दी जाती है, वैसे ये मंशूर में लिखा नहीं गया लेकिन मंशूर में जो बात लिखी गई है, सवाल तो ये पैदा होता है कि अगर हुकूमत रहने दी जाती है तो 4 साल में महंगाई 4 से 6% तक जो है वो लाई जाएगी और 5 साल में 1 करोड़ से ज्यादा नौकरियां दी जाएंगी। इमरान खान साहब भी वैसे ये ऐलान कर चुके थे कि 1 करोड़ नौकरियां दी जाएंगी 5 साल में। जब उन्होंने 18 के अंदर अपना मंशूर दिया था, फिर कितनी नौकरियां मिली हैं तो सब आपको पता ही है। फिर करंट अकाउंट खसारा GDP का 1.5% होगा। 3 साल में इक्तसादी शरह नमू 6% से ज्यादा पर लाई जाएगी। 5 साल में गुर्बत में 25% कमी का हदफ रखा गया है। अफरादी कुव्वत की सालाना तरसीलात ज़र का हदफ $40 अरब जो है रखा गया है और 5 साल में बेरोजगारी को 5% कमी करने के हवाले से जो है वो बात की गई है। फिर 5 साल में फीकस आमदनी $2000 करने का हदफ जो है वो मुकर्रर किया गया है, जो कि एक बहुत बड़ा फिगर है मेरे ख्याल में। 4 साल में मालियाती खसारा 3.5% इससे भी कम करने का हदफ जो है मुकर्रर किया गया है और 5 साल में IT टेक्नोलॉजी की बरामदात को 5 अरब तक ले जाने का हदफ है और बरामदात को दाखिली टैक्सों से इस्तिस्ना दिया जाएगा। आला तालीम के लिए बजट में 0.5%। अब आप इससे अंदाजा लगाइए तालीम जो है मुस्लिम लीग नून के मंशूर का कितना अहम हिस्सा है कि आला तालीम के लिए सिर्फ 0.5% इजाफा किया जाएगा और आला तालीम तक रसाई 13% से बढ़ाकर 30% तक करने का हदफ है और मुल्क के 5 बड़े शहरों को IT सिटी बनाया जाएगा। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त अगर आप बात करें तो आपके तकरीबन जो आपकी जो शरह आती है ख्वानदगी की, पाकिस्तान 150 से ज्यादा नंबर पे मौजूद है दुनिया के अंदर तालीमी मैदान के अंदर। आप ये कह सकते हैं कि हमारा नंबर है वो गालिबन को 154-155 के करीब है तालीमी निज़ाम के अंदर और हमारी हुकूमतों के मंशूर के अंदर हमारी आप अंदाजा लगाइए कि तालीम जो है उसमें सिर्फ 0.5% बजट जो है उसको मुख्तस करने के हवाले से बात की जा रही है। खैर, खारजा पॉलिसी पे बात करें तो खित्ते के अमन और माशी तरक्की की बुनियादों पर भारत से ताल्लुकात जो हैं वो उस्तवार किए जाएंगे और ज़रूरी है कि भारत मकबूजा कश्मीर पर अपना गैर आइनी इकदाम जो है वापस ले। वैसे ये काम नून लीग कर सकती है क्योंकि इससे पहले भी मियाँ साहब की हुकूमत के अंदर ही हमने देखा
کہ جب بھی ان کی حکومت رہی ہے تو بھارتی وزیر اعظم خود چل کے جو ہے وہ پاکستان آئے تھے اور معاملات جو ہیں وہ بہتر بھی رہے دونوں ممالک کے درمیان. لیکن آئندہ آنے والی حکومت جو ہے ان کی اس میں یہ چیز چل پائے گی یا نہیں، یہ تو یقینی طور پر جہاں سے فیصلے آتے ہیں ان کے فیصلے آنے کے بعد ہی پتہ چل سکے گا. خیر، توانائی ملک بھر میں شمسی توانائی سے 10,000 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کا منصوبہ جو ہے وہ بھی ہے. صحافیوں کے تحفظ کے حوالے سے بھی ہیلتھ انشورنس کی بات کی گئی ہے. اسلام آباد میں میڈیا سٹی بنانے کی بات کی گئی ہے اور اقلیتوں کے خلاف تشدد کے واقعات سے نمٹنے کے لیے سخت سزائیں دی جائیں گی. دہشت گردی کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی ہوگی اور مذہب کی جبری تبدیلی روکنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے اور آبادی کو بڑھنے سے روکنے کے لیے اتفاق رائے جو ہے وہ پیدا کیا جائے گا. اس تمام منشور کے اندر جو چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں، چاہے وہ تعلیم کے حوالے سے ہوں، چاہے پاکستان کی خارجہ پالیسی کے حوالے سے ہوں، پاکستان کی عدالتی اصلاحات کے حوالے سے ہوں، یا پاکستان کے اندر اقلیتوں کے حقوق کے حوالے سے ہوں، کچھ چیزیں بڑی اہم ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان میں سے کتنے ایسے نکات ہیں جن پر مسلم لیگ نون جو ہے وہ عمل کر پائے گی. یہ ایک بڑا اہم سوال ہے، کیونکہ آپ دیکھیے نوجوانوں کی ترقی کے لیے اس پورے منشور کے اندر آپ کو کوئی چیز اگر نظر آ رہی ہے تو ضرور کامنٹ کر کے مجھے بھی بتائیے گا. اور ترقیاتی کاموں کے حوالے سے جو کہ مسلم لیگ نون کے منشور کا ہمیشہ حصہ رہا ہے، موٹر ویز ہوں یا اس حوالے سے ڈیولپمنٹ سیکٹر ہو، اس میں بھی کہیں منشور میں آپ کو کوئی چیز جو ہے وہ نظر نہیں آتی ہے. پھر پاکستان کو آئندہ آنے والے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اندر ہماری حکومتیں کیا کریں گی، اس کے اوپر منشور کے اندر کوئی چیز جو ہے وہ موجود نہیں ہے. پھر یہی نہیں، صرف اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ نوجوانوں کو بے روزگاری کے حوالے سے کہہ تو دیا گیا ہے کہ 1 کروڑ نوکریاں پیدا کی جائیں گی، لیکن اس کے لیے طریقہ کار کیا ہوگا، یہ صرف ہوا میں باتیں جو ہے وہ کی جائیں گی. اور آج نواز شریف نے جب اس منشور کو پیش کیا گیا تو جو تقریر کی گئی اس کے اندر انہوں نے جو ایک بڑی وہ کنٹروورشل سی بات کی، انہوں نے یہ کہا کہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کو انہوں نے بیوقوف قرار دیا اور انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے جو بیوقوف یہ جو حرکتیں شروع ہوئی تھی وہ خیبر پختونخوا کے لوگوں سے ہوئی تھی. خان صاحب نے جو سب سے پہلے بیوقوف بنایا وہ KPK کے لوگوں کو بنایا اور انہوں نے کھلے عام ان کو جو ہے وہ بیوقوف بھی قرار دیا. تو اب KPK کے لوگ اگر ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہوں تو اس کامنٹ کے حوالے سے ضرور اپنی رائے دیجیے گا کہ میاں صاحب کی جو آپ کو جو انہوں نے بیوقوف کہا ہے کہ کیا واقعی ایسا ہے یا نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی جو ہے اس نے بھی عوامی انتخاب معاشی معاہدے کے نام سے 64 صفحات پر مشتمل جو ہے اپنا منشور جو ہے وہ جاری کیا ہے اور پیپلز پارٹی کے انتخابی منشور کے مطابق اجرت پر کام کرنے والوں کو حقیقی آمدن کا دگنا جو ہے وہ کیا جائے گا. غریبوں، بے زمینوں اور محنت کشوں کو رہائشی مکانات دیے جائیں گے اور بھوک مٹاؤ پروگرام جو ہے وہ شروع کیا جائے گا. اور پیپلز پارٹی کے انتخابی منشور میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ تمام اسکول جانے والے بچوں کو مفت کھانا فراہم کریں گے. نوجوانوں کو یوتھ کارڈ جاری کیا جائے گا جس کے ذریعے تعلیم یافتہ نوجوان مرد و خواتین کو 1 سال تک وظیفہ جو ہے وہ دیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ مزدور کارڈ کے ذریعے لوگ نہ صرف اپنے بچوں کے اسکول کی فیسیں ادا کر سکیں گے بلکہ اپنے لیے اور اپنے خاندان کے لیے ہیلتھ انشورنس بھی حاصل کر سکیں گے. کسان کارڈ بھی پیپلز پارٹی نے جاری کرنے کا اعلان کیا ہے اور وہی روٹی کپڑا مکان کا نعرہ ایک بار پھر بلاول بھٹو نے لگایا، جو کہ آج سے پہلے اگر ہم دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور میں لگایا گیا تھا. پھر محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے بھی یہی نعرہ لگایا اور اب پیپلز پارٹی پھر اسی نعرے کے گرد جو ہے وہ کھیل رہی ہے کہ جو روٹی کپڑا اور مکان جو ہے وہ پورے ملک کے اندر دیا جائے گا. اور پیپلز پارٹی کے انتخابی منشور کے مطابق پیپلز پارٹی کا جو انتخابی منشور کا سلوگن ہے وہ چنو نئی سوچ ہے اور مطلب آپ ایک نئی سوچ کے ساتھ آگے میدان میں اتریں. لیکن اس منشور کے اندر بھی آپ دیکھیے پیپلز پارٹی سے پہلے بھی بے نظیر کارڈ جو ہے وہ جاری کر چکی ہے. ہم غربت کے خاتمے کے لیے ملک سے یا بے روزگاری کے خاتمے کے لیے کہیں بھی کوئی ایسی سیاسی جماعت آپ کو اقدامات کرتے نظر نہیں آتی ہے. ہم کبھی بھی ایسا نہیں کرتے ہیں کہ ہم کسی بھی غریب کے لیے کوئی ایسا روٹی کا بندوبست کر دیں گے جس سے وہ آپ کو مانگنے کے یا اس کے ہاتھ پھیلانے کی جو ضرورت ہے وہ ختم ہو جائے. ہم نے صرف کارڈ جاری کر دینے ہیں. بے نظیر کارڈ آپ نے جاری کیا، ہر مہینے لوگ لائنوں میں لگ کے پیسے لے رہے ہوتے ہیں اور 2000 میں آج کے دور میں کیا ہوتا ہے یہ آپ کو مجھ سے زیادہ بہتر پتا ہے. آپ نے اب بھی مزدوروں کو بھی کارڈ کا آپ نے اناؤنس کر دیا، حاریوں کو کارڈ کا اناؤنس کر دیا، نوجوانوں کو یوتھ کارڈ اناؤنس کر دیے، لیکن آپ نے ایسی کوئی پالیسی جو ہے وہ اناؤنس نہیں کی کہ جس سے نوجوان اس ملک کے اندر سے بے روزگاری کا خاتمہ کر سکیں گے، ان کے لیے نئی نوکریوں کے لیے آپ راہیں کھول سکیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ صرف یہی نہیں بلکہ ان کے لیے فائنلی آپ آگے آنے والے وقت کے اندر ٹیکنالوجی کے دور میں کیا لے کے آئیں گے جس سے نوجوان جو ہے وہ آگے بڑھ سکیں گے. یہ کہیں بھی آپ کو پیپلز پارٹی کے منشور میں نظر نہیں آتا. میرے خیال میں نون سے بھی زیادہ برا منشور جو ہے وہ پیپلز پارٹی نے آپ کو دیا ہے جس کے اندر صرف اور صرف آپ کو کارڈ ہی کارڈ نظر آتے ہیں کہ لوگ ساری کہ اگر آپ کو منتخب کرتے ہیں تو بس ان کے ہاتھ یوں پھیلے ہی رہیں گے، کہیں بھی ان کا ہاتھ جو ہے وہ دینے والا نہیں رہے گا. باقی رہی بات PTI کی تو PTI تو اس وقت اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے تو منشور کا تو اس کا دور دور تک اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. خیر ہمارا آج کا آخری موضوع ہے وہ سائفر کیس کے حوالے سے جس میں ہم گفتگو کریں گے. عمران خان اور جج کے درمیان شدید تلخ کلامی جو ہے وہی ہے. ڈیالہ جیل میں سائفر کیس کی سماعت کے دوران اور شاہ محمود قریشی جو ہے انہوں نے بھی ایک
सरकारी फाइल जो है वो हवा में उछाल दी। और आज खसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जो है उन्होंने साफिर केस की समाअत की थी, जिसके दौरान इमरान खान के वकला की अदम मौजूदगी के बायस केस में गवाहों के बयानात पर जिरा जो है वो शुरू नहीं हो सकी है। और इसके साथ साथ इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को सरकार की तरफ से दिए गए वकला जो है वो अदालत में पेश हुए, जिस पर दोनों ने सरकार की तरफ से दिए गए वकला की सफाई पर अदम एतमाद का भी इजहार किया। और इमरान खान ने जज से मुकालमे में भी ये कहा कि जिन वकला पर हमें एतमाद ही नहीं है वो क्या हमारी नुमाइंदगी करेंगे। जज साहब ये क्या मजाक चल रहा है, जिस पर उन्होंने मजीद कहा कि मैं 3 माह से कह रहा हूँ कि समाअत से पहले मुझे वकला से मिलने की इजाज़त दी जाए। और पीटीआई के मौक़िफ़ के बानी पीटीआई के मौक़िफ़ पर जज की जानिब से कहा गया कि जितना आपको रिलीफ दिया जा सकता था हमें दिया, 3 दफ़ा तारीखें जो है वो हम दे चुके हैं, लेकिन आपके वकला जो है वो पेश नहीं होते हैं। अच्छा, अब ये वाली जो बात है ना कि 3 दफ़ा तारीखें दी जा चुकी हैं और वकला पेश नहीं हो रहे, ये आपको पीटीआई के यूट्यूबर नहीं बताएंगे। आज पीटीआई के यूट्यूबर्स के अगर आप थंबनेल देखें ना तो वो आपको साइफर केस फतह करार दे रहा है कि इमरान खान साहब जो है उनकी लड़ाई हो गई है, शाह महमूद कुरैशी ने फाइल हवा में उछाल दी है, लोग सड़कों पर निकल आए। इस तरह के बयानात तो आपको मिलेंगे, लेकिन ये कोई नहीं बताएगा कि खुद पीटीआई के वकला जो हैं वो इस केस की समाअत के दौरान पेश ही नहीं हो रहे हैं। अदालत ने 3 दफ़ा तारीखें दी वकला को कि आए पेश हों और इस केस की जो है वो पैरवी करें, लेकिन वो वकला पेश नहीं हुए। और फिर ऐसे बढ़ा चढ़ा के चीज़ों को जो है वो पेश किया जाता है जैसे पीटीआई के ऊपर जो है और बहुत ज़्यादा कुछ जुल्म किया जा रहा है अदालत के अंदर। तो खैर ये थी जनाब आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको इससे पसंद आई होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।